किस तरह हम पॉलिटिकली रेजिस्ट कर सकते, लेकिन एब्सोल्युटली नॉट। उनको इख्तिदार की लत थी, वो इख्तिदार एंजॉय कर रहे थे। इसी तरह 370 के मामले पर आपने देखा कि उन इलेक्शन मैनिफेस्टो में, इलेक्शन रैलीज में उन्होंने ये कहा था जो ही पहली असेंबली आएगी हम रेजोल्यूशन पास करेंगे। रेजोल्यूशन का कहीं नाम और निशान नहीं। आज फिर से असेंबली लगने वाली है। लोगों के लिए उनके पास 5 दिन है, खाली 4 या 5 दिन का बिजनेस है, वो गवर्नमेंट बिजनेस है। वो बाकी ऑबिचरी है, 2 दिन 3 दिन ऑफ है, 1 दिन इलेक्शन है। लेकिन इसमें भी उनको वक्त नहीं है कि लोगों के मामला डिस्कस कर सके। करेंगे क्या जब उनके पास कहने को कुछ है ही नहीं, चाहे वो सियासी तौर पर उनके वादे हो या फिर गवर्नेंस पर उनकी बात हो। उन्होंने कंप्लीट सरेंडर किया है। तीसरी अहम बात जो हम सब पार्टियों का एक ही कॉमन मैनिफेस्टो में कॉमन पॉइंट्स थे, मैं उनको डिस्कस कर रहा हूं, वो था रिलीज ऑफ पॉलिटिकल प्रिजनर्स। इन्होंने इलेक्शन में पार्लियामेंट इलेक्शन से लेकर असेंबली इलेक्शन तक हर जगह ये कहा कि हम पॉलिटिकल प्रिजनर्स को वापस लाएंगे, ये रिलीज के लिए कोशिश करेंगे। आज तक उमर साहब ये कहे कि क्या उन्होंने एक बार इसके बारे में कोई बात कही नई दिल्ली से, रिलीज ऑफ पॉलिटिकल प्रिजनर्स? बाकी की तो दूर की बात, वो अपने कुलीग जो एमपी बारामूला इंजीनियर रशीद साहब है, जो 18 लाख वोटरों की रिप्रेजेंटेशन करता है, जो 40% कश्मीर की आवाम को रिप्रेजेंट करता है, उन्होंने अपने कुलीग के बारे में एक अल्फाज नहीं बोला। You may have thousands of differences with Rashid साहब, but at least he had been your colleague. उनके बारे में तो कम से कम आप बात करते। ठीक है, आपको सियासी नाराजगी उनसे है, बाकी लोगों आम कश्मीरियों की बारे में बात कर लीजिए जिनसे आपने वोट लिया है। आपको पता है इनमें उन लोगों ने भी वोट किया है जिनके बच्चे मुख्तलिफ जेलों में नजरबंद है। उन्होंने पहली बार वोट दिया, उनके वोट का कोई ख्याल तो रखते। ऐसे करने से न सिर्फ अवाम बददिल होता है, बल्कि इट इफेक्ट्स द क्रेडिबिलिटी ऑफ डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस एज वेल। ऐसे ही महबूबा जी का समझ नहीं आ रहा है। महबूबा जी कह रही है शिफ्ट कर लो, शिफ्ट कर लो, शिफ्ट कर लो। क्या महबूबा जी का मतलब ये है कि उनको कभी छोड़ा ना जाए? हमारी डिमांड ये रहनी चाहिए कि हमें रिलीज कराई दीजिए। जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स है जो जेलों में, कश्मीर के जेलों के अंदर और बाहर, उनको रिलीज कर दीजिए। Instead of demanding their release, Mehbooba ji is astonishingly demanding shifting of political prisoners. What does this mean, shifting of political prisoners? आप उनको जेल में ही खत्म करना चाहते हैं महबूबा जी? आप ये बता दीजिए। बदकिस्मती की बात यह है कि महबूबा जी उमर खालिद की बात कर रहे हैं। ठीक है, वी वेलकम इट, उमर खालिद की बात कर रहे हैं, लेकिन उमर खालिद की बात कर रहे हैं, इंजीनियर रशीद उनका कलीग रहा है, इंजीनियर रशीद एमपी है, उनके बारे में एक लफ्ज नहीं बोल पा रहे हैं। कुल मिला के अगर आप देखा जाए, इनको इंजीनियर रशीद के बाहर आने से डर है। फ्रैंकली स्पीकिंग, इनको पता है कि वो लोगों की आवाज है। और कई लोग, कई साथी, हमने चूंकि हमारा रीच आउट भी हो रहा है, लोगों से मिलते भी हैं, आपसे भी मिलते हैं, दिल पर हाथ रखकर बोल दीजिए क्या ये बात सही नहीं है कि लोग आज इंजीनियर रशीद को मिस कर रहे हैं। आज लोग यहां पर अपने आप को, जम्मू कश्मीर अवाम पॉलिटिकली ऑर्फन देख रही है अपने आप को इन एब्सेंस ऑफ इंजीनियर रशीद। क्योंकि कोई भी मुद्दा हो, चाहे वो सांबा का इशू हो लोगों का, बिला इम्तियाज मजहब व मिल्लत, चाहे वो करना का हो, चाहे वो पीर पंचाल का हो, चिनाब का हो, आपने हमेशा देखा कि इंजीनियर रशीद साहब हमेशा लोगों के लिए सड़क पर थे, असेंबली के अंदर और असेंबली के बाहर। जेल में रहकर भी इंजीनियर साहब ने लोगों की बात की। आपने देखा उनके जो कुछ मिनट्स पार्लियामेंट के हैं, वो इस बात की गवाही देगा कि उन्होंने सबसे ज्यादा बात की बनस्बत 2 एमपीज जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के थे। और न सिर्फ उन्होंने बात की, बल्कि में जेल में रहकर साधना टनल और बाकी डेवलपमेंटल इशू जो है वो उन्होंने उनको सैंक्शन कराया और उनको परसू की जेल में चिट्ठियां लिख कर। तो इंजीनियर रशीद के तय मोहब्बत, लोगों की जो मोहब्बत है, लोगों से जो उनका शफकत है, मोहब्बत है, एहसास है कि उन्होंने उनको जेल में रहकर भी जिताया, उसकी हक अदाई करने के लिए इंजीनियर साहब को बिहार के न सलाखें न दीवारें रोक सकती है। पीएसए की बात हुई, पीएसए 1 साल हो गया, किसी ने चर्चा ही नहीं किया पीएसए पर, कोई मुंह ही नहीं हुआ। पीएसए तो असेंबली में कम से कम हम बिल ला सकते थे, लेकिन आपकी
انفارمیشن کے لیے میں بتا دوں, انہوں نے منع کیا تھا کہ کوئی بزنس آئے, بزنس کے بارے میں ہم اسمبلی بزنس کے بارے میں پبلک بات کریں, لیکن کل آپ نے دیکھا کہ کس طرح تنویر صادق صاحب نے پرائیویٹ ممبرز بل کو اپلوڈ کیا. تنویر صادق صاحب چیف اسپوکس پرسن ہیں نیشنل کانفرنس کے, سرکار کے ترجمان ہیں. سرکار کے ترجمان کو پرائیویٹ بل لانے کی ضرورت کیا ہے؟ اور وہ ٹویٹر پر عمر عبداللہ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ہمیں اس کو پاس کرا دیجئے. کیا عمر عبداللہ اور چیف اسپوکس پرسن نیشنل کانفرنس کو آپس میں رابطہ نہیں ہے؟ کیا ایز ایم ایل اے ہو کے بھی ان کو اپنی پارٹی میں چلتا نہیں ہے؟ جب رولنگ پارٹی کو, رولنگ اسپوکس پرسن کو, رولنگ گورنمنٹ کے اسپوکس پرسن کو پرائیویٹ ممبرز بل لانی پڑے گی, ایسے میں آپ اس سرکار کی حالات کا اندازہ لگا سکتے ہیں. پھر وہ ٹویٹر پر کہتے ہیں کہ ہم نے عمر عبداللہ سے گزارش کرتے ہیں, وی آر امپریسنگ ہمارا چیف منسٹر عمر عبداللہ ٹو پاس اٹ. ویری اسٹانشنگ. ریزرویشن بچوں کا مسئلہ تھا. ہر جگہ انہوں نے یہ لوگوں کے ساتھ وعدہ کیا کہ ہم ریزرویشن کو پہلے ہی we will justify it, کس طرح ہم اس میں چینج کر دیں گے جس سے اوپن میرٹ کیٹیگری کو انصاف ملے گا. آغا صاحب کی کال تھی, ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ نیشنل کانفرنس کے ایم پی کی کال تھی, ہم نے بھی شمولیت کی بچوں کے ساتھ, کیونکہ کامن ایشو تھا. جہاں پر بھی کامن کاز ہوگا عوامی اتحاد پارٹی کسی کے پیچھے بھی کھڑا ہونے کے لیے تیار ہے. ہم ان کے پیچھے کھڑا تھے. ہم نے تب بھی آغا صاحب کو آگاہ کیا چیف منسٹر کے ریزیڈنس کے باہر, آغا صاحب آپ ان سے لکھ کے دیجئے, کیونکہ اس پارٹی کی ہسٹری رہی ہے دھوکے کی, بریچ آف ٹرسٹ کی. انہوں نے ہمیشہ اپنے لوگوں کے ساتھ بریچ آف ٹرسٹ کیا. کہیں یہ آپ کی عزت بھی داؤ پر نہ لگائے. ٹائم گواہ ہے, آج ایک سال ہو گیا, ابھی بھی پہلے 6 مہینے, پھر کیبنٹ فائل, پھر لا ڈپارٹمنٹ. اتنی ایبسنس ہے کہ ہماری جنرل میرٹ اسٹوڈنٹس کی فائل نہیں نکل پا رہی ہے. اتنا اس میں کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے کہ یہ اوپن نہیں کرنا چاہتے. اسی طرح انہوں نے جاب پرومس کیے تھے, 1 لاکھ جابز ہم دیں گے. 1 لاکھ جابز 1 سال ہو گیا, 20 سال کم سے کم ابھی تک اپوائنٹ ہونے چاہیے تھے, وہ بھی نہیں. انہوں نے کہا تھا کہ ہم جو بھی جاب فارمز بھریں گے ان سے پیسے نہیں لیں گے, وہ لیکن کنٹینیو ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا بڑے بڑے سکیمز ہو رہے ریکروٹمنٹ بورڈز پر, کہیں کوئی چیز دکھ ہی نہیں رہی ہے. ہائر ایجوکیشن انہوں نے کہا تھا فری دیں گے, یونیورسٹیز میں بچوں کو فری ایجوکیشن ملے گی, وہ تو ان کے پاس تھا, وہ بھی کہیں نہیں ہے. پھر ایک اور مسئلہ امپورٹنٹ تھا, ڈگنیفائڈ ریٹرن آف کشمیری پنڈتس. مجھے بتائے, یہ سرکار بتائے کہ انہوں نے 1 سال میں کتنی بار پہل کی, کتنی بار یہ کشمیری پنڈتوں کے لیڈرشپ سے ملے یا ان کی فیملی سے ملے. کیا انہوں نے اس بارے میں کشمیری پنڈتوں سے بات کی؟ ایک تو وہ کشمیری پنڈت جو یہاں سے نکلے ہیں, دوسرے وہ کشمیری پنڈت جنہوں نے یہاں سے ہجرت نہیں کی ہے, کیا انہوں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو کیا پرابلم ہے, کیا تکلیف ہے آپ کی؟ پھر تیسری بات یہ ہے جو پرائم منسٹر ایمپلائمنٹ پر لگے ہیں, پرائم منسٹر پیکیج میں یہاں کشمیری پنڈت لگے, کیا ایک بار بھی اس سرکار کے کسی بھی نمائندے نے یا سرکار نے ان سے کوئی بات کی؟ ایسا لگتا ہے یہ سرکار کہیں ہے ہی نہیں, خالی گاڑیوں کے بغیر, پروٹوکول کے بغیر. فری گیس اور فری گیس, ستیش شرما جی نے لاسٹ ایئر انہی دنوں کہا تھا کہ ہم نے سارا فائنلائز کر لیا ہے, چیف منسٹر صاحب آپ کا اناؤنسمنٹ کریں گے, نیو ایئر گفٹ ہوگا. پرانا نیو ایئر تو ہو گیا, نیا نیو ایئر آ رہا ہے, ابھی تک فری گیس کہیں ہے نہیں. فری الیکٹریسٹی, پہلے کہا 200 یونٹ سب کو ملیں گے, پھر اسمبلی میں کٹ شارٹ کر رہا ہوں, آئی ایم اسپیسیفک ٹو دا ایشوز. پھر یہ کہا کہ ہم اے وائی والوں کو فری یہ دیں گے الیکٹریسٹی, لیکن آج آپ دیکھ رہے کہ اے وائی بی پی ایل سارے اس مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں. جن کا ایک ہی کمرہ ہے ان کو بھی 1500 بل آتی ہے. جو باہر بیچارہ ریڈے والا ہے, ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے, اس کو بھی 2200 بل آتی ہے. وہ جب بیچارہ اپنے فیملی کو مشکل سے روزگار دے رہا ہے, وہ ایسے میں 1500 اور 2000 روپے کیسے بل ادا کرے گا؟ اور یہ تو پرومس اس نے بیچارے نے ووٹ دیا تھا ود دس پرومس کہ میرا یہ مسئلہ حل ہوگا. اس ریڈے والے, یہ جو ریڈے والے ہیں یا باقی جو غریب لوگ ہیں, اے وائی ہے, ان کے بارے میں کیا, ان کے بارے میں انہوں نے کیا سوچا ہے؟ پھر ڈیلی ویجرز ہے, یہ ایک اہم مدعا تھا, ہم سب کا ایک کامن مسئلہ تھا, سب نے اپنے اپنے مینیفیسٹو میں رکھا تھا. ڈیلی ویجرز, کانٹریکچوئلز جو ہے, ایڈ ہاک ہے, ان کی ریگولرائزیشن کے بارے میں ابھی تک کوئی بات نہیں کی ہے, یا ایس پی اوز کی
आप देख रहे हो किस तरह उन बेचारों का क्या हाल है, उनके बारे में कोई बात नहीं। कुल मिला के अगर आप ये कहें कि ये कंप्लीट फेलियर है, एनसी गवर्नमेंट का अगर दूसरा नाम आप कंप्लीट फेलियर रखेंगे, एनसी's थाई नेम इज ए फेलियर, तो गलत नहीं होगा। इनके पैम्पलेट पर एक स्लोगन लिखा था, वी स्टैंड बाय आवर वर्ड्स, लेकिन ये बात सही है, वो हमेशा अपने वर्ड पर कायम रहे, लेकिन जब तक इलेक्शन हो, इलेक्शन के बाद वो कायम नहीं रहते। उसके बाद उनके पोस्टर पर एक दो वर्ड्स को और लिखे थे, ए क्लीन पास्ट। बिल्कुल हम सबको पता है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस का कितना क्लीन पास्ट है, करप्शन में, निपोटिज्म में, फेवरेटिज्म में, रेटेपिज्म में। सो उन्होंने उनकी वजह से ये इंस्टीट्यूशंस भी हॉलो हुए हैं। फिर एक और वर्ड लिखा था, ए क्लीन पास्ट ए क्लियर प्रेजेंट। बिल्कुल क्लियर प्रेजेंट है हमारे पास, फुल विद ब्रोकन प्रोमिसेस, फुल विद ब्रोकन